अहले सुन्नत वल जमात सूबाई अमीर अल्लामा मुफ्ती नजमुल्लाह से फारूकी। इजाजत दे। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ल लौहा वल कलम व अल्लमल इंसाना मा लम यअलम वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिनिल्लज़ी अरसलहु इलल अरबि वल अजम व अला आलिहि व अस्हाबिहिल्लज़ीना हुम बुहूरुल उलूमि वल हिकम। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैबा फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन। व क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल उम्मियुल करीम। मंग द जिहाद न बगैर नूर इरादे न लरू। मंग द जिहाद न बगैर नूर इरादे न लरू। द ज़ड़ पलास द चा द सरो शुंडो प्याले न लरू। द स्पिन कफन द रब द ख्वाना पडाले के मनो। द मजाजी यार रुमालुना औ तोहफे न लरू। पिरानो मंगा तालिबान वाड़ा सियासी सूफियानियो। पिरानो मंगा तालिबान वाड़ा सियासी सूफियानियो। खुदे द टोपक पर जब अस्तायु का तस्बीह न लरू। पिरानो मंगा तालिबान वाड़ा सियासी सूफियानियो। खुदे द टोपक पर जब अस्तायु का तस्बीह न लरू। औ मंगा एहराम हम द टोपक द कमर बन न तड़ू। चे टुक टुक नशो तरगे द हज दावी न लरू। हुरता खपला वरवा दीगू खपला वले ईशु। हुरता खपला वरवा दीगू खपला वले ईशु। सर खोलारू मोहम्मद अलीमा का पैसे न लरू। सर खोलारू मोहम्मद अलीमा का पैसे न लरू। इंतहाई वाजिबुल एहतराम उलमाए किराम बुजुर्गान दीन मुअज़्ज़िज़ीन अलाक़ा औदा जमात इशात तौहीद व सुन्ना गयूरो सुनियानो मुसलमानानो उरुनो स्टेज बांधे कसीर तादाद के उलमाए किराम मशाइख इज़ाम बुजुर्गान दीन तशरीफ फरमा दी। मरकज़ अमीर इशात तौहीद व सुन्ना शेखुल कुरान वल हदीस हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद तैयब ताहिरी साहब दामाद बरकातुहुम ददे प हुक्म बांधे द मौके और महल मुनासिबत सरा सिर पे द हाजिर पनियत बांधे स्तासो दे अजीम इज्तिमाता द मुखातब के दो शरफ मिलावश अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त न दुआ गोयम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे इज्तिमाता शर्फ कबूलियत नसीब की। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे दा इज्तिमा द खैबर पुख्तनख्वा द पाकिस्तान बल्कि द तमाम उम्मत मुस्लिमा द पारा द हिदायत और द रहमत जरिया जोड़ की। उलमाए किरामो कीमती तफसीली गुफ्तगू फरमाइले दो फरमाई बा ज सिर पे द हज़रत शेखुल कुरान रहमतुल्लाह ताला अलैहि द उस्ताद मोहतरम मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी रहमतुल्लाह ताला अलैहि यौ जुमलवेम इमाम इनक़िलाब सनदुल मुफस्सिरीन
मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी रहमतुल्लाह ताला अलैहि ब फरमाइल, कुरान वो किताब है जो दर से इनकलाब है। कुरान वो किताब है जो दर से, कुरान वो किताब है जो दर से वैलू वाला वही कुरान सिंगा इनकलाब दे। मावे कदा कुरान करीम इनकलाब गोरे और द कुरान करीम द इनकलाब आसार और असर व तासीर गोरे। लग द तारीख और कुलाव का दनन्ना 1400 साल पहला द मके पर सरजमीन बांधे नजर वाचवा यौ जमानवा खाना काबा के खल को बरबन तवाफुना कोल। यौ जमानवा खाना काबा के गाने बजाने संदरे लासुना प्रके दल। यौ जमानवा दमके खल को दसलो कालो उगदी दुश्मनी पालले दखपल दुश्मन सर बे प्रे का कोपड़े बे उजगार अकड़ा अगा कोपड़े के बे शराब स्कल पदी बे फखर को लो चमाद दुश्मन कोपड़े के शराब स्कले दे। यौ जमानवा च खाना काबा के और दमके पर अतराफों के दास खलक आबादो। दाबू दाऊद रिवायत गवा दे बाजी कोरोनो द जिना झंडे ब उलाड़े वे कम कोर चद जिना झंडा ब उलाड़ा हुआ अगर कोर क्या लल ऐलान कार जिना बकेदा। कुरान करीम रागे, कुरान करीम इनकलाब रावस्ता, कुरान करीम तब्दीली रावस्ता, कुरान करीम बदलून रावस्ता, कुरान करीम खल्कों के बदलून और तब्दीली इनकलाब रावस्ता। वेलु वाला वही सिंग इनकलाबो मावे उगोरा पर कमजे चो तो कुफ्रो शरक चर्चे वे पर अगजे के तो तौहीद सदा बुलंदशवा पर कमजे चो तो जहालत तोरे त्यारे प्रते वे पर अगजे तो इल्म सदाकतो द हया द अदलो इंसाफ पे कर पैदाशवे पर कमजे के चद जहालत जमानवा अगर जहालत पर इल्म बदल शा दादा कुरान इनकलाब ते तेरे पराना बदल शवे दादा कुरान इनकलाब ते ज़ल्म पे इंसाफ बदल शा दादा कुरान इनकलाब ते दरोग परिश्तिया बदल शो दादा कुरान इनकलाब ते जफा प वफा बदल शवा दादा कुरान इनकलाब ते बदम निप अमन बदल शवा दादा कुरान इनकलाब ते बुज़दिली प बादरई बदल शवा दादा कुरान इनकलाब ते बेगैरती प गैरत बदल शवा दादा कुरान इनकलाब ते जी हाँ तोरे त्यारे पराना बदल शवे दादा कुरान इनकलाब ते ज़ल्म प इंसाफ बदल शा दादा कुरान इनकलाब ते नफरत प मोहब्बत बदल शा दादा कुरान इनकलाब ते प गम खाना काबा के 360 बुतान प्रातो प अगा खाना काबा के द लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक सदा बुलंदशवा दादा कुरान इनकलाब ते कमजे के जद शरका चर्चे प्रते वे अगजे न द तौहीद सदा बुलंदशवा दादा कुरान इनकलाब ते। कुरान वो किताब है जो दर से, कुरान वो किताब है जो दर से, कुरान वो किताब है जो दर से दादा कुरान इनकलाब ते औ ब्या वले ओनवे मा चज़मा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कला द कुरान द इनकलाब आगाज होका द कुरान द इब्तिदा आगाज होशा औ आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कला द कुरान करीम तालीमात खरोल शुरू करल औ द तौहीद प्रचार शुरू शा द कुफर पसपनो के जलजले जोड़शवे द कुफर एवानुनु बांधे से तम तारीशा द कुरान इनकलाब खोरशा ब्याद कुरान इनकलाब इनकलाबी फिक्र तैयार का द कुरान इनकलाब इनकलाबी सोच तैयार का द कुरान इनकलाब इनकलाबी लश्कर तैयार का द कुरान इनकलाब इनकलाबी फौज तैयार का द कुरान इनकलाब इनकलाबी जमात तैयार का द कुरान इनकलाब इनकलाबी सहाबा तैयार का ब्याज वली ओनवे मा चदाद साहब किराम फुतूहात दम द कुरान इनकलाब ते द साहबा
کرامو عزت و عظمت دام دا قرآن انقلاب تے دا صحابہ کرامو بلندی دام دا قرآن انقلاب تے دا صحابہ کرامو دنیا تا دین رسول دام دا قرآن انقلاب تے بیا ولی انوے ماں چدا ابو بکر صدیق صداقت دا دا قرآن انقلاب تے دا فاروق اعظم عدالت دا دا قرآن انقلاب تے دا عثمان ذوالنورین حیا و شرافت دا دا قرآن انقلاب تے دا شہر خدا علی مرتضی دلیری بہادری و شجاعت دا دا قرآن انقلاب تے دا امی عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقدسہ مطہرہ مبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عفت تقدس پاک دامنی طہارت دا قرآن انقلاب تے دا سیدنا حسن علم و تدبر دا قرآن انقلاب تے دا سیدنا حسین شہادت دا قرآن انقلاب تے دا سیدنا امیر معاویہ تدبر و سیاست دا قرآن انقلاب تے دا عبداللہ ابن مسعود تفسیرہ دا عبداللہ ابن مسعود فقاہت دا قرآن انقلاب تے دا عبداللہ ابن عباس تفسیر دا قرآن انقلاب تے دا ابو ذر زہد و تقوی دا قرآن انقلاب تے دا عمار استقلال دا قرآن انقلاب تے دا بلال عشق و محبت دا قرآن انقلاب تے 1,44,000 صحابہ معیار حق جوڑے دلم دا قرآن انقلاب تے قرآن وہ کتاب ہے جو در سے قرآن وہ کتاب ہے جو در سے یا پا ار زمانہ کے دا قرآن انقلابی سوچ تیار کرے انقلابی فکر تیار کرے انقلابی لخکر تیار کرے انقلابی جماعت تیار کرے دے دا چھ تاسو نن دا پنشپیر پدے سرزمین باندے دا انقلابی نوجوانان گورے دا انقلابی چہرے گورے دا انقلابی افراد گورے دا ہم دا اگا قرآن انقلاب تے دا پا بل انقلاب ندی راگلے دا دا بل کتاب پا دعوت ندی راگلے دا دا اوٹ دا پارا ندی راگلے دا دا نوٹ دا پارا ندی راگلے دا دا دنیا دا لالچ دا پارا ندی راگلے دا دا دنیا دا غرض دا پارا ندی راگلے دا دا حصول اقتدار دا پارا ندی راگلے دا دا حصول حکومت دا پارا ندی راگلے دا خلق سر پہ دے یو سوچ را جمع کرے دے چاہ اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام پا مقدس بکا باندے دا قرآن انقلابم پکار دے دا قرآن قانونم پکار دے ہاں دا خلقو کارکن دا چا کارکن پا پیسو راشی او دا چا پا لالچ راشی دا چا کارکن اگا پا لالچ رازی او دا چا کارکن پا پیسو او دا چا کارکن دا خوراک دا پارا او دا چا دا سکاک دا پارا لیکن دا خلق تول انقلابی خلق دے دا خلق دا انقلاب قرآن تیار کری خلق دے دا چا دل تراغلا دے انقلابی سوچ راوڑے دے زمان معزز سامعین ماتا اندازہ کے گمنا شاید تا موقع مناسبت سارا دا پیغام یا ضروری وی یا نوی زکا چا مشران ناستے اور مرکزی امیر دا اشاعت الحمدللہ ستاسو دوران دے جلوہ افروز دے اگئی تشریف فرما دے خلق مختلف سوچنو والا عالم کفر دا خوارے دا نوجوان دا غیرتی قوم دا غیور دا سنیان خاص کر دا پختانا او پختانو خلق تاسو الجاوئی خلق تاسو پا مسائلو کے انخلائی خلق تاسو ذہن محدود ساتے خلق تاسو ذہن دیو علاقے طرف تمہدود کولو کوشش کئی سوک پا فیس بک پروپاگنڈے کئی سوک پا یوٹیوب پروپاگنڈے کئی سوک پا واٹس اپ پروپاگنڈے کئی تاسو دا قرآن انقلاب راوالے دا قرآن انقلاب دنیا کے خور کے دا قرآن دا انقلاب پیغام دا دنیا کونے کونے تا اور سوئی دا چا پروپاگنڈوں کے مرازے دا چا اختلاف کے مرازے دا چا پا سوچ کے مرازے راشے عالم سوچ پیدا کے دا واحد اگا جماعت تے چدے کے عالم سوچ پروتے دا اگا جماعت تے چدہ رب دا توحید پر چار دا پارے سرون قربان کرے دی پا میدان پلیسینی قربان کرے دے اگا قلق دے چدہ پیغمبر خدا دا سنتو دا پارا دا نشر اشاعت دا پارا دا ہر قسم قربانی را دریک ندے کرے دا اگا خلق دے چدہ پختنو تا دا لور
मोरो बेलचे पसे बांधे पलास के तरफ कुरान वर्का उस द पख्तनो बचे बचे प कुरान पैसा उस तासो कलक द कुफरम दामन सो बड़ा चे तासो पखपलो के वनखलाई तासो पखपलो के इख्तिलाफ पैदा के खबरदार मनसूबों के रानशे आलमी सोच पैदा के राजे ऐदो के चदरब तौहीद परचार बकाउ दाका द खत्म नबुवत दफा बकाउ द टोल आलमी ताकती कुव्वतों मुकाबला बकाउ आलमी ताकती कुव्वतों मुकाबला बकाउ का न बकाउ कौ बका न बकाउ और यो लंड मिसाल दर कौम खबर खत्म यो लंड मिसाल दर कौम खबर खत्म दुनिया कुफर पल इख्तिलाफात बालाए ताक इखदी और तो मुसलमान खिलाफ मुत्तहिद शवे दे लग सोचो के कुरान गवा दे तरफ कुरान गवा दे कालतिल यहूदो लैसतिन नस्वारा अला शै व कालतिन नस्वारा लैसतिल यहूदो अला शै यहूदियान द ईसायानो मुखालिफ थे ईसायान द यहूदियानो मुखालिफ थे दलता सियासी मुतब्बिरीन नास्ती उलमा नास्ती मुबस्सिरीन और तज्जिया निगार नास्ती सियासत पांदे पोयो कल को तो पता था चलो अमेरिका और बरतानिया आपस के शदीद इख्तिलाफात थे अमेरिका बरतानिया न बर्दाश्त करी बरतानिया अमेरिका न बर्दाश्त करी तो कुफर आपस के सख्त इख्तिलाफात थे कुलूबुहुम शत्ता यहूदियत ईसाईयत खिलाफ थे ईसाईयत यहूदियत खिलाफ थे अमेरिका दा बरतानिया खिलाफ था बरतानिया दा अमेरिका खिलाफ था लेकिन ब्याम दा मुसलमान खिलाफ दा अफगानिस्तान पसर जमीन पांदे कुफर यलगार होका यहूद ईसायान पयो सबके उतरे दल अमेरिका बरतानिया पयो सबके उतरे दा आलम कुफर पयो सबके उतरे दा ताकत कुव्वतुना पयो सबके उतरे दा जमाउस्ता रब यहूदे जमाउस्ता पैगंबर यहूदे जमाउस्ता कुरान यहूदे हत्ता तर दे पोरे खत्म नबुवत अकीदा स्ताम दा जमाम दा असमत अंबिया अकीदा स्ताम दा जमाम दा यार हक दा साबो अकीदा स्ताम दा जमाम दा हत्ता तर दे पोरे चप तकलीफ मसला के दयो इमाम मुकल्लिदीन यो लेकिन बावजूद तदे जमाउस्ता कलिमा यवा कुरान यो अजान यो मुंज यो दावत यो तबलीग यो खत्म नबुवत मसला यो पैगंबर यो किताब यो मसलक यो उस्ताज यो अकाबिर यो ब्याम आपस के इख्तिलाफ शिकार यो दादा कुफर मनसूबा दा पागे पदे खुशाली के इंशाअल्लाह नन बमन द कुफर मनसूबे नाकामो द कुफर मलाबमातो द रब्त तौहीद तपारा द पैगंबर द सुन्नत तपारा मन पदे इत्तेहाद के मुत्तहिद यो द रब्त तौहीद परचार बकौ द अकाद सुन्नत व इशाअत बकौ कौबा का नबको इंशाअल्लाह कौबा का नबको इंशाअल्लाह दरब तौहीद अकीदा इत्तिफाकीदा के इख्तिलाफीदा द टोलो इत्तिफाकीदा का नदा द पैगंबर खुदा द सुन्नतो मसले इत्तिफाकीदा पदे मसलों के कोई इख्तिलाफ नशते राजे दक्को पर खिलाफ सदे सेकंदरी जोड़ से पखपलो जुलनों के जज्बे ईमानी बेदार के खपल कुव्वत खपल सलाहियत खपल किरदार द कादियानियत खिलाफ पे इस्तेमाल हो द राफिजियत खिलाफ पे इस्तेमाल हो अमेरिका बरतानिया खिलाफ पे इस्तेमाल हो इंशाअल्लाह आलमी कुव्वतुना ताकतुना नाकाम होगा और दरब तौहीद सदाब दुनिया के आम कौ इंशाअल्लाह बस सिर पे आखिर के ददे नौजवानानो दजड़नो द पारावेम अख तोरा कशमालिया ले शकै दर न लुगेशा अख तोरा कशमालिया ले शकै दर न लुगेशा द दंगो गुरुनो बाजा तो तकै दर न लुगेशा दयार प गुलाबी शुंडो द नाज द खंदा कड़सा जमा सवी आहुना सलगा कई दर न लुगेशा अलका मुजाहिदा द संगर प गर्दो खड़ा अलका मुजाहिदा द संगर प गर्दो खड़ा सल पेगले नाजवली जिना कई दर न लुगेशा माशाअल्लाह।